बिशरह ली सदरी वयसिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम पढ़ेंगे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब वफ़ात के करीब थे तो उन्होंने अपने बेटे शीश अलैहिस्सलाम को बुलाया और पूछा। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा कि हर रोज़ और हर वक्त एक काम ज़रूर करना। हज़रत शीश अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आप हुक्म करें। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हर वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ना। इस पर हज़रत शीश अलैहिस्सलाम ने पूछा कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन हैं, क्योंकि वो नहीं जानते थे। तो आप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैंने जब अल्लाह ताला ने मेरे जिस्म में रूह फूंकी थी तो मैंने जन्नत के दरख्तों के पत्तों पर लिखा हुआ देखा था कि ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारी आज की सूरत है सूरत दुहा। सूरत दुहा की हम तिलावत करेंगे और ये कि इसके मज़ामीन से वाक़फ़ियत हासिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका व मा कला वलल आखिरातु खैरुल लका मिनल ऊला वला सौफा युअतीका रब्बुका फतरदा अलम यजिदका यतीमन फआवा व वजदका ज़ालन फहदा व वजदका आइलन फअगना फ़अम्मल यतीमा फ़ला तक़हर व अम्मस साइला फ़ला तनहर व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फ़हद्दिस। सूरत दुहा का तारुफ इस तरह से है कि तदवीन के एतबार से इसका 93 नंबर है और नज़ूल के एतबार से इसका 11 नंबर है। पहली आयत में अल्लाह ताला ने कसम खाई है दिन के चढ़े हुए दिन की और कसम है रात की जब वो छा जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया कि अल्लाह ताला ने ना तो तुझे छोड़ा है और ना ही तुझसे बेजार हुआ है। ये एक मक्की सूरत है, यानी हिजरत मदीना से पहले नाजिल हुई है और इसमें एक यतीम आज़म का जिक्र है। आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक मुराद है और जो कि तमाम अंबिया के रूहानी बाप हैं। अल्लाह ताला ने अपनी मोहब्बत और वफ़ा का जिक्र इस सूरत में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया है कि कुछ अरसे के लिए वही का सिलसिला मुनक़ता हो गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही ना आई थी और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम वही लेकर ना आ रहे थे। तो अबू लहब की बीवी उम्मे जमील ने ये ताना दिया कि देखो तुम्हारा रब तुमसे नाराज़ हो गया है और तुम्हें छोड़ दिया है। तुम्हारी हरकतों की वजह से तुम्हारा रब तुमसे तंग आ गया है और तेरा शैतान नाउज़ुबिल्लाह। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को उसने शैतान कहा कि वो भी मंज़र से गायब है। इससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा दुख और बड़ी तकलीफ़ हुई। इस पर अल्लाह ताला ने ये सूरत नाजिल फरमाई कि तेरा रब ना तो तुझसे बेजार हुआ है और ना ही तुझसे खफा है, बल्कि तेरी ज़िंदगी के बाद के मराहिल पहले से ज़्यादा तरक्की याफ्ता होंगे और ये कि तेरा रब तुझे इतना नवाजेगा कि तू खुश हो जाएगा और उस वक्त तक नवाजेगा जब तक ये तू राज़ी नहीं हो जाता। और अपने ही नहीं बल्कि महबूब की रज़ा के लिए अल्लाह ताला ने ये बात कही थी। तो अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मेहरबानी की, यतीम को पाला। इस मौशरे में भला यतीम को कहाँ कोई पालता है और ये कि पाल कर अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूसरों का सहारा बना दिया और ये कि अल्लाह ताला ने तुझे गुमशुदगी की हालत में रास्ता दिया। ये उस वाक़े की तरफ इशारा है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगल में गुम हो गए थे तो अबू जहल ने देखा तो पूछा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप यहाँ क्या कर रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
نے اپنی گمشدگی کے بارے میں بتایا تو اونٹنی پر ابو جہل پیچھے بیٹھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آگے بٹھایا، اس کو پکڑ کر چلو۔ تو اس پر وہ اونٹ چلا، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پیچھے بٹھایا تھا تو اونٹ چلنے کے لیے تیار نہ ہوا تھا، اور اس واقعے کے باوجود بھی وہ ابو جہل اس سے سبق نہ پا سکا۔ اشارہ تو یہ تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو سردار ہیں، اگر وہ اونٹ کے پیچھے بیٹھیں گے تو اونٹ کیوں کر اٹھے گا اور کیوں کر چلے گا۔ ہدایت کی روشنی تو اس طرح سے ابو جہل کو ملی تھی، لیکن وہ اس سے سیریاب نہ ہو سکا۔ اور یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیحت کی گئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود یتیمی کا نظارہ دیکھ چکے ہیں، اب اگر کوئی یتیم آ جائے تو اس کو ڈانٹنا نہیں اور نہ ہی برا بھلا کہنا ہے، اور یہ کہ مانگنے والے کو خالی ہاتھ نہیں لوٹانا۔ کسی قسم کا بھی کوئی سائل آئے اور تیرے در سے خالی نہ جائے، اور تیرا رب تیری نعمتوں کا ذکر کرے، اور یہ کہ تم اپنے رب کی نعمتوں کا شکر ادا کیا کرو۔ اور اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں نعمتوں کا ذکر بتایا ہے کہ اے بنی اسرائیل، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ذکر کیا کرو، اور اپنے خاندان والوں کے ساتھ بھی اس کا ذکر کیا کرو، اپنے تمام ملنے جلنے والوں کے ساتھ اس کا ذکر کیا کرو، اور ان نعمتوں کے شکرانے کے الفاظ کہا کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علمی کمالات حدیث بن گئے۔ حدیث کا لفظ بھی علماء نے یہاں سے ہی اخذ کیا ہے۔ اس صورت میں اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنے انعامات کا ذکر فرمایا ہے۔ اس معاشرے میں یتیم کے ساتھ انتہائی نازیبا سلوک کیا جاتا ہے، جبکہ اسے 2 وقت کے کھانے کے لیے بھی پوچھا نہیں جاتا۔ چنانچہ اس صورت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے یتیم ہونے کا واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود یتیم ہو گئے تھے، اور والدہ بھی انتقال کر گئی تھی، والد بھی انتقال کر گئے تھے، تو تب اللہ پاک نے ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پالا تھا، اور ان کے دادا اور ان کے چچا نے کچھ عرصہ ان کی کفالت کی، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی شفقت کا سایہ ان سے منقطع نہ کیا تھا۔ اور یہ کہ جب ابو جہل کی بیوی ام جمیل نے طعنہ دیا تو اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے تسلی دینے کے لیے صورت نازل فرمائی تھی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔